जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के अंदर आज एक दूसरा जो आप समझें फेज़ जो है वो शुरू हो चुका है और इम्पोर्टेंट इलेक्शंस है और साथ ही अगर आपने देखा है और नोट किया है कि भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को इटालियन प्राइम मिनिस्टर मिस मेलोनी जो हैं, उनकी कॉल आई है कि वो जी7 समिट अटेंड करें। आपको पता है भारत जो है इज़ नॉट अ मेंबर ऑफ द जी7, पर भारत का पॉलिटिकल क्लाउट इतना बढ़ चुका है कि दे आर बिलीविंग दैट वी शुड इनवाइट इंडिया, क्योंकि एक तरफ तो जी7 के अंदर ये बात भी की जा रही है, फ्रांस और इटली जैसे ममालिक जो हैं वो समझ रहे हैं कि हमें जी7 को एक्सपैंड नहीं करना चाहिए, मतलब परमानेंट मेंबर नहीं बनाना चाहिए इसको, जी8 जी9 जी10 इस तरह नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये इनके जो कुछ इश्यूज हैं उस हवाले से वो उस पर फिर बात करेंगे। लेकिन इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट इंडिया के इलेक्शंस के हवाले से भी है। देखें, इंडिया जो है वो अपनी 13 स्टेट्स और कुछ जो फेडरली गवर्न टेरिटरीज हैं वहाँ पे वोटिंग हो रही है और 1200 से ज़्यादा कैंडिडेट्स इसमें हिस्सा ले रहे हैं। 90 सीट्स जो हैं आउट ऑफ 543 जो लोकसभा की हैं उसमें से उनका फैसला होना है, जो लोअर हाउस ऑफ जो पार्लियामेंट है। और प्राइम मिनिस्टर मोदी आपको पता है फुल तैयार हैं कि मैं वो तीसरी दफ़ा जीतूं। लेकिन कुछ इम्पोर्टेंट अगर आप देखें कि यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल और महाराष्ट्र में ये जो इलेक्शंस हैं, ये बड़े इम्पोर्टेंट इलेक्शन हैं। यूपी जो है आपको पता है उसके हवाले से कहा जाता है कि जो सीट ऑफ गवर्नमेंट है, अगर दिल्ली जाना है तो यूपी में आपकी मेजॉरिटी होनी चाहिए। इंडिया की सबसे पॉपुलस स्टेट है, नॉर्थ में है 240 मिलियन, यानी कि समझिए ये पूरा पाकिस्तान है। यूपी इज़ ऑल पाकिस्तान, ठीक है जी। और अगर ये पूरा कहते हैं कि अगर ये एक पूरा मुल्क हो तो ये दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क होता है इंडोनेशिया के बाद। यूपी के तकरीबन कोई 80 सीटें हैं और जो जिसमें आप ये कह लें लोकसभा के अंदर, और आप ये समझ लें कि ये कैसे जो प्राइम मिनिस्टर मोदी इसको जीतेंगे वो तो हमें पता नज़र आ रहा है, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पे योगी साहब भी बैठे हुए हैं। यही वो जगह है जहाँ पे वो एक जिसे कहते हैं ना एक एक फ्लड है गुजरात के बाद। कहा जा रहा है कि 2019 के इलेक्शन में बीजेपी ने 62 सीट्स जीती थी यूपी में। 62 सीट्स यहाँ से जीती थी, ठीक है। और ये बहुत बड़ी तादाद में है। अगर तो आप देखें कि 80 सीट्स हों, जैसे हम बात कर रहे हैं कि अच्छा एक एक बात है कि ये जो पाकिस्तान 240 की मिलियन की आबादी है, ठीक है जी। एंड देन हमारे जो क्या नाम है उसका, लोग जो हैं असम्बली जो है वो तकरीबन 250 के करीब लोग हैं, ठीक है, 250 के 250 के करीब लोग आते हैं। जबकि इंडिया के अंदर एक ही सूबा जो है, एक ही स्टेट जो है वो 240 मिलियन का है, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ 80 सीट्स जो हैं वो वहाँ से ले रहे हैं। बहरहाल ये एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है इस सेंस में कि यूपी के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है गुजरात के बाद। और क्योंकि वहाँ पे मोदी साहब के बड़े तगड़े जो हैं वो पॉलिटिशियंस भी बैठे हुए हैं। और फिर उसके बाद आपको पता है कि ये जो थी सारी एक पॉलिटिकल एक्टिविटी विद इन यूपी बड़े तगड़े स्टाइल में की जाती है, जो कि ख़ास तौर पे जब मंदिर के हवाले से जब बात हुई तो यूपी वाज अ सेंटर ऑफ द डिबेट एंड डिस्कशन अराउंड द वर्ल्ड एंड विद इन द इंडिया। फिर महाराष्ट्र जो है उसकी अपनी आपको पता है एक रिचेस्ट स्टेट है इंडिया के वेस्ट में। मुंबई इसका कैपिटल है, एक फाइनेंशियल हब है। और फिर 48 सीट्स हैं वहाँ पे। बड़ी तादाद में ये आप समझ लें कि ये सीटें हैं। बीजेपी को 23 सीटें मिली थी 2019 के अंदर। अब कितनी मिलती हैं आउट ऑफ 48? नॉट बैड अगर ये देखा जाए। शिवसेना जो है वो इधर एक डोमिनेंट पार्टी है, उसके पास 18 सीटें हैं। जिसे वो कहें ना कि
शिव सेना का और बीजेपी के मसले हैं, इनसे मेरा ख्याल है उन्होंने हुकूमत भी छीन ली थी। नरेंद्र मोदी का जो करिश्मा है अगर आप ये देखें, इट्स स्टिल देयर, और बड़ी तादाद में लोग मोदी साहब को पसंद कर रहे हैं। फिर जब आप चले जाते हैं वेस्ट बंगाल, जो कि बांग्लादेश और भूटान से मिलती है, कोई 42 लोकसभा की सीट्स हैं इसके अंदर, और ममता बनर्जी इज़ अ बिग नेम, वुमेन चीफ मिनिस्टर, और वहाँ पे जो कहा जा रहा है कि जो तृणमूल कांग्रेस पार्टी है उसकी वो हेड हैं, और अपोजिशन जो अलायंस है इंडिया कोलिशन उसमें भी हैं। कहा जा रहा है कि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है इस हवाले से। मेरे ख्याल है 18 एक सीटें बीजेपी को मिली थी इसमें 2019 के इलेक्शन में। 2014 में उनके पास सिर्फ 2 सीट्स थी उस वक़्त। सो ये एक इम्पोर्टेंट है इस हवाले से। बिहार 40 सीटें हैं इसमें, और जिसे वो कहेंगे ना कि इसी तरह ये आपको पता है कि ये जो तमाम सीटें तो हैं इन चारों स्टेट्स में हो रहे हैं, लेकिन फुल सीट्स पे नहीं हो रहे हैं इनकी। ये भी फेजेस में, हर स्टेट डिफरेंट फेजेस में इलेक्शन कर रही है। और जो कहा जा रहा है कि बिहार में अब क्या रिजल्ट आते हैं, वहाँ पे जो नीतीश कुमार हैं जनता दल के, इज़ देयर, उन्होंने जो इंडिया अलायंस है उसको छोड़ दिया था। अब वो क्या बनते हैं, किस तरह चीज़ें चलती हैं, बट ये एक इम्पॉर्टेंट इलेक्शन है फॉर, मैं आपको बताऊं, फॉर साउथ एशिया। दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट इलेक्शन फॉर पाकिस्तान, दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट इलेक्शन फॉर इंडिया, बिकॉज इंडिया पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो इसी पे डिटर्मिन होंगे। सारी की सारी ग्लोबल साउथ की डिस्कशन इसी के ऊपर जो है वो होंगी। सो डू नॉट अंडर एस्टिमेट दिस इलेक्शन इन इंडिया। दिस इज़ नॉट एन इलेक्शन ओनली फॉर, आप ये कह लें कि इसमें ये वो नहीं है कि ये एक इलेक्शन सिर्फ और सिर्फ इंडिया के लिए। नो, दिस इलेक्शन इज़ फॉर द एंटायर रीजन के लिए, और टू मच एक्सटेंट ये इंटरनेशनली भी बड़ा इम्पोर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं कि ये G7 के हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को कॉल आई है। देखिए, G7 जो है वो ये समझते हैं कि हमें मोदी साहब की ज़रूरत है, ठीक है जी। और वो उनको इसीलिए ज़रूरत है कि उनको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि एक बड़ी इकॉनमी है। आपको पता है इटली ने रिसेंटली जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसको भी छोड़ दिया था। सो इट्स एन इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट कि ये सारे के सारे, एंड देन प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है इटली के साथ अच्छे ताल्लुकात, एंड वो इसलिए भी है क्योंकि जो इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर है, इटली भी आप समझ लें दिस इज़ द फर्स्ट कंट्री जहाँ पे ये सारी जो है वो एक्सेस मिलनी है, इंडियन ये जो कॉरिडोर है। अब क्योंकि इंडिया अपनी सप्लाई चेन शुरू करना चाहता है, तो अभी रिसेंटली आपको याद होगा कि ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर भी इंडिया आए हुए थे। सो ग्रीस इज़ ऑल्सो इम्पोर्टेंट क्योंकि ये सारे मेडिटेरेनियन सी को टच करते हैं, ठीक है? इटली भी टच करता है, ग्रीस भी टच करता है। सो इंडिया को इस चीज़ का पता है कि जैसे ही स्विस कैनाल से निकलेंगे, तो द नेक्स्ट डेस्टिनेशन इज़ आइदर इटली और ग्रीस एंड अदर कंट्रीज़ भी हैं। आपको याद होगा क्योंकि टर्की इज़ ऑल्सो इन द मेडिटेरेनियन, तो टर्की ने कहा हाउ कम देयर कुड बी अ कॉरिडोर व्हिच विल बी सक्सेसफुल विदाउट टर्की। आपने ये याद होगा कि आपने ये स्टेटमेंट जो थी टर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगान से ये सुनी होंगी, ठीक है जी। अब इसकी ज़रा एनालिसिस कर लें कि राइट व्हेन द सेकंड फेज ऑफ इलेक्शंस इज गोइंग ऑन, एंड कल सुबह इलेक्शन है, आज रात इटालियन पीएम की कॉल आ रही है। एक चीज़ तो ये है कि एक तो इंडियन डेमोक्रेसी को थोड़ी दाद देनी पड़ेगी कि इंडियन डेमोक्रेसी बाकी मुल्कों की तरह या पाकिस्तानी डेमोक्रेसी की तरह नहीं है कि नरेंद्र मोदी के ऊपर अब 10 किस्म के सवाल ऑपोजिशन उठाए या कोई अदारे उठाएं, बट दे डू बिलीव दैट इफ ही इज अ प्राइम मिनिस्टर then the elections even could be credible. When Manmohan Singh was a prime minister, the BJP didn't raise a question on their credibility. So एक चीज को तो ये हमें थोड़ा सा मतलब we have to give an honor on this, ये एक ऑनर देनी पड़ेगी कि वो अपने इंस्टीट्यूशंस को ऊपर ले आए हैं
کہ وہ آپ ان کی 10 چیزوں سے اور ڈس ایگری کر لیں، لیکن اس چیز میں کہ یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہم کرتے ہیں وہ نہیں۔ دوسرا دوسری امپورٹنٹ چیز کہ ان دا مڈل آف دی الیکشنز فورن ڈگنیٹری کالنگ پرائم منسٹر اینڈ آسکنگ ہم ٹو جوائن ایٹ G7، اس کے کیا میننگ ہے؟ دیکھیں اگر تو یہ ہم ہوتے تو ہم یہ کہہ رہے ہوتے کہ بھائی جان دیکھو یہ تو پری پول بیکنگ ہے، دیکھو جناب یہ دیکھو اٹلی یہ چاہتا ہے، اٹلی چاہتا ہے مطلب امریکہ چاہتا ہے، ہم نے اس میں سے سازشیں نکالنی شروع کر دینی۔ بٹ دا کوشچن از کہ آبویسلی یہ تو نہیں ہے کہ اب اگر 1.5 مہینے ملک کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں تو دنیا کے ساتھ فارن ریلیشنز جو ہیں وہ آپ ختم کر لیں، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے فارن ریلیشنز بند ہو گئے ہیں آج کے بعد کیونکہ ہمارے ملک میں الیکشنز ہو رہے ہیں۔ سو دیٹ از اے کائنڈ آف دا میچورٹی دے ہیو، اینڈ دین آن دی ادر سائڈ پی ایم مودی نے کیا جی یہ جو میلونی صاحبہ نے وہ کال کی ہے، یہ ان کی ایک کیمسٹری ہے، یہ بڑی اس کے اوپر ڈسکشن کی جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ میڈم میلونی جو ہیں شی کیم ان انڈیا، اور ان کے بڑے لمبے چوڑے یہاں پہ وزٹ ہوئے تھے، اینڈ دین آئی تھنک وین شی لیفٹ انڈیا رائٹ آفٹر دیٹ they also left the BRI. They informed the Chinese. اس میں primarily it was not an India which pushed Italy to leave BRI. It was basically the European Union کی ایک compulsion تھی کہ آپ نے اس کو یہ چھوڑنا ہے، we can't allow this to happen. So پرائم منسٹر مودی نے جب یہ کل بات کی ہے ان سے G7 کی جو ہے G7 آؤٹ ریچ سیشن کے حوالے سے، جو کہ اٹلی کے ایک شہر ہے آئی تھنک پگلیا، وہاں پہ یہ ہونے ہیں۔ سو نریندر مودی کو بلایا جا رہا ہے بیکاز نریندر مودی صاحب کو اور بھارت کو تیار کیا جا رہا ہے کہ پائن آپ ہمارا حصہ ہیں، نو یو آر اے پارٹ آف اس، ٹھیک ہے جی۔ اور انڈیا ایک ریپڈلی ڈیولپنگ آپ کو پتہ ہے کنٹری ہے، ان کا جو پر کیپٹا انکم ہے کم ہے ایز کمپیئر ٹو ادر اکانومیز، لیکن جو اب باقی جو اکانومیز دیکھیں، کینیڈا، فرانس، جاپان، اٹلی، یو کے وغیرہ، جو یو ایس اینڈ یورپین یونین جو ہے، ان کی جو پر کیپٹا انکم آبویسلی 40-50 ہزار 35 ہزار پلس کے قریب ہے۔ سو انڈیا کو وہ دے بلیو از این امپورٹنٹ پارٹنر، بٹ سنس دے بلیو کہ ان کی پر کیپٹا انکم ہمارے برابر نہیں ہے، سو دے ڈونٹ میک دیم دا ممبر۔ بٹ یہ چیزیں بہت سارے لوگوں کو اس طرح نہیں پتہ کہ یہ سارا وہ جو نا گروپ آف ڈیولپڈ اکانومیز ہیں، یا وہ ایک جو ہے، سو اکنامک ڈائنامکس آر دیر، دیٹ از وائی انڈیا از ناٹ دا پرماننٹ ممبر۔ پھر انڈیا کی آپ کو پتہ ہے کہ نان الائنمنٹ کی ایک لیگسی رہی ہے کہ انڈیا کسی کا وہ حصہ نہیں رہا، ٹھیک ہے، سو اس لیے انڈیا از آلسو ناٹ پارٹ آف دیٹ، انڈیا ڈزنٹ وانٹ ٹو بی اٹ۔ لیکن میرا خیال ہے کہ انڈیا ووڈ لو ٹو بی پارٹ آف دس گروپ بیکاز دس از اے پریسٹیجیس پولیٹیکل پلیٹفارم۔ When G7 does anything, obviously that makes sense to many countries. اور اب انڈیا بے شک نان الائنمنٹ کی ایک لیگسی رہی ہے، لیکن اب انڈیا وانٹس ٹو بی دا ممبر آف دا سچ کائنڈ آف فورمز بیکاز یہ ملٹی لیٹرل فورمز ہیں، الائنسز ہیں۔ لیکن انڈیا کا کیوں کہ یہ ہے کہ کل کو G7 ایک پوزیشن لیتا ہے رشیا کے اوپر، ٹھیک ہے، تو کیا ہے رشیا انڈیا اپنی پوزیشن وہ لے گا، یہ ایک کویسچن ہے۔ سو یہ جو نان الائنمنٹ کی جو لیگسی ہے انڈیا کی، اٹ پٹس انڈیا ان اسپاٹ میں لا کے کھڑا کر دیتی ہے ایٹ ٹائمس۔ سو دیٹ از وائی انڈیا جو ہے وہ ہے، لیکن فار ہاؤ لانگ انڈیا ول کیپ رجسٹنگ اٹ سیلف کہ ہاں جی بھائی جان ہم تو آپ کی کیونکہ ہم نان الائن ہیں، ہم آپ کا حصہ بھی بنیں گے لیکن ہم کچھ کریں گے نہیں۔ میرا خیال ہے یہ چیزیں ہیں دیٹ از کریٹنگ بیسیکلی ہیزیٹیشن کریٹ کر رہے ہیں بٹوین انڈیا اینڈ آل دا ویسٹرن کنٹریز کے درمیان کہ یہ ہمارے ساتھ کیسے ہوں گے۔ فار ایگزامپل جب یہ رشیا کا ایپیسوڈ ہوا، آپ دیکھیں لارجلی یہ جو G7 کا گروپ ہے یہ سارے کے سارے اینٹی رشیا اینٹی چائنا، سو انڈیا کو کیا یہ وارہ کھائے گا؟ ول انڈیا بی کمفرٹیبل ود دس؟ میرے خیال سے یہ انڈیا ایٹ دس مومنٹ از ناٹ انٹرسٹیڈ، بیکاز اگر آپ اس کو تھوڑا سا آگے لے کے G20 پہ آ جائیں، سو واٹ ہیپنڈ ان G20؟ The real bone of contention in G20 is that India doesn't want to take a line which the other countries want to take. So انڈیا خاموش رہا ہے اس معاملے میں۔ سو یہ بڑی ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ اٹس اے ویری ٹرکی تھنگ
یہ بڑی مشکل چیز ہے، کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے اس میں یہ چیزیں ہونا. دین پھر آپ کو پتہ ہے یہ ساری کی ساری جو گلوبل پاور شفٹ آ رہی ہے، ٹھیک ہے جی. اور ابھی آپ دیکھیں یہ جو رائز آف ادر اکانومیز ہے، چائنا، برازیل، انڈیا اینڈ مینی ادرس، یہ جو ہیں یہ ایک دے آر کریٹنگ ایک شفٹ کی وجہ سے آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ملٹی پولر شفٹ آ رہی ہے. سو ایوری کنٹری وانٹس از ویٹنگ اینڈ واچنگ. ٹھیک ہے جی، ویٹنگ اینڈ واچنگ ہے، جس کی وجہ سے انڈینز بھی سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں شاید اس از ناٹ اے رائٹ ٹائم ٹو بی پارٹ آف دس ہیویلی چارجڈ پولیٹیکل اینٹی، بیکاز یہ ایک ایسی اینٹی ہے جو آپ کو پھر ونس یو آر اے پارٹ آف دیٹ دین یو ہیو ٹو شو. سو میرا خیال ہے ادر کنٹریز آر آلسو اوائڈنگ ٹو ہیو انڈیا ایز اے پرماننٹ ممبر اینڈ انڈیا ول آلسو اوائڈ ٹو ہیو ٹو بی اے پرماننٹ ممبر ان دس. بیکاز اس سے یہ پرابلم آتا ہے انڈیا کو کہ وہ کیسے ایسے سروائیو کر سکتا ہے کہ وہ ان کی بات بھی نہ مانے، اس گروپ کا حصہ بھی ہو، اینڈ دین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ چیزیں جو ہیں obviously they are problematic. بٹ ایک دیکھتے ہیں کہ وہ جسے کہتے ہیں نا کہ کیا چیزیں نکلتی ہیں اور کیا چیزیں ہوتی ہیں. یہ بٹ ایک امپورٹنٹ چیز ہے فار پرائم منسٹر مودی کہ ہی از ان دی الیکشن کمپین اینڈ ہی از بینگ آسکڈ ٹو کم ٹو G7. یہ اس کی یہ پولیٹیکل کمپین میں فائدہ ہوگا ان کو ڈیفینیٹلی. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ایلیمنٹ ہے کہ نریندر مودی صاحب اپنے جو فارن پالیسی کی کامیابیاں ہیں دے ڈو take it and they do make it as into the domestic politics. دیکھیں India is coming to the global limelight in all these 10 years 15 years. global limelight میں زیادہ آیا. So that is why the party is basically taking it ایز اے، اگر آپ فار ایگزامپل جو مینیفیسٹو تھا بی جے پی کا تو اس میں جو گلوبل ڈگنیٹیز کی جو پریزنس ہے انڈیا کے اندر دیٹ ہیز بین شون ایز بیسیکلی اے سکسیس آف دا پارٹی. سو اسی لیے میں آپ کو جیسے میں نے کہا ہے کہ انڈیا ٹیکس اپنی جو فارن پالیسی کی کامیابیاں ہیں ان کو لے کے چلتا ہے ایز اے دنیا کے سامنے لے کے چلتا ہے کہ یہ ہماری پارٹی کی بیسی کامیابی ہیں. اینڈ دین اوبیسلی پھر لوگ ان کو انٹرنلی کرٹیسائز بھی کرتے ہیں بھائی کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ تو ایک ڈفرینٹ چیز ہے. دنیا کو اس چیزوں کو سمجھنا چاہیے کہ اگر کوئی بھی پارٹی ہوتی تو یہ ہوتی، لیکن بات تو صحیح ہے کوئی بھی پارٹی ہوتی لیکن ایک ایڈوانٹیج تو ان کی پارٹی کو ملا ہے اور انہوں نے تھوڑی بولڈ موو لی ہے، یہ ماننا پڑے گا. پرٹیکولرلی عرب ورلڈ کے معاملے میں بہت ہی بولڈ جو ہے وہ موو لی ہے اور اس میں نو بڈی شوڈ ہیو اے ڈاؤٹ آن دس. کسی کو اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ انہوں نے بڑی پوزیشن لی ہے. اینڈ دنیا کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ ایک اگریسو بولڈ موو انڈیا لے رہے. بٹ اس میں سے آئندہ آنے والے دنوں میں نریندر مودی اگر آتے ہیں تو کیا وہ مومنٹم برقرار رکھ پائیں گے یا وہ مومنٹم ٹوٹ جاتا ہے ان کیس ہی لوزز الیکشنز. آلدو سارے جو اس وقت پولز آ رہے ہیں باتیں آ رہی ہیں وہ تو یہی کی جا رہی ہیں دیٹ ہی از گوئنگ ٹو ون. بٹ یو نو پالیٹکس جو ہے نا یا الیکشن جو ہیں یہ یو نیور نو واٹ ول ہیپن ٹمارو. آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے. لوگ جو ہیں وہ ٹی وی پہ کچھ کہتے ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. پاکستان کے اندر یہ جو موجودہ حکومت ابھی پاور میں آئی ہے الیکشن سے پیسے آئے لے تھا کہ انہوں نے آ جانا ہے، لیکن جیسے الیکشن ہوئے تو پتہ چلا کہ عمران خان کی پارٹی بڑی تعداد میں جیت کی ہے. بعد میں پھر الزامات بھی لگے کہ الیکشنز مینوپولیٹ ہوئے ہیں، یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے، کیونکہ لوگ اس وقت بتا نہیں رہے تھے. ٹھیک ہے یا بات نہیں کر رہے تھے یا پولز کے اوپر کویسچن مارک لگے کہ پولز بھی کریکٹ نہیں تھے. بٹ لیٹ سی نریندر مودی نے 10 سالوں میں کام تو کیا ہے. ہی ہیز گون ان فرنٹ آف پیپل. نارملی فارن پالیسی اور بہت ساری ان چیزوں پہ ڈسکشن تو ہوتی ہے لیکن کئی لوگ کہتے ہیں کہ شاید انفلیشن یا اسٹینڈرڈ آف لیونگ اور ان چیزوں پہ اس طرح ڈسکشن نہیں ہوتی جس طرح پبلک ڈسکورس میں یا میڈیا پلیٹ فارمس میں ہونی چاہیے. یہ بھی ڈفرینٹ قسم کے ڈسکشن جو ہوتی ہیں. بٹ لیٹس سی کہ سیکنڈ راؤنڈ آف الیکشنز اینڈ پی ایم ملونی کی جو کال ہے ہاؤ ڈو دے ایڈ اپ ٹو پرائم منسٹر مودیز سکسیس.